नाजरीन, चाँद पे किसी मुल्क का झंडा होना या खला में सैटेलाइट का होना किसी भी मुल्क के लिए फ़ख्र का बायस होता है। आज के इस जदीद दौर में हर मुल्क की यही कोशिश है कि वो ज़मीन को छोड़कर खला को मुसख्खर करे, और इस सिलसिले में हर मुल्क ने खला में अपने अपने प्रोजेक्ट्स भेजे हुए हैं, सैटेलाइट्स भेजे हुए हैं। सैटेलाइट एक मसनूई सियारा है जो इंसान ने तख्लीक किया है, जो ज़मीन या किसी भी और इजराम फल्की के गिर्द घूमने के लिए ख़ास तौर पर बनाया गया है। इसकी अहमियत क्या है और ये क्यों भेजा जाता है, सारी दुनिया क्यों इस दौड़ में लगी हुई है, और पहली दफ़ा सैटेलाइट किस मुल्क ने भेजी, कहाँ से ये सैटेलाइट का वर्ड आया, इस सारी तफसीलात आपको इस वीडियो में मिलेंगी। आपने वीडियो पूरी देखनी है। साथ ही साथ वो कौन से 8 ममालिक हैं जिनके सबसे ज़्यादा सैटेलाइट में प्रोजेक्ट्स हैं, वो भी आपको बताएंगे। वीडियो आपने पूरी देखनी है और साथ ही साथ चैनल भी सब्सक्राइब करना है कि ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए वीडियोस बनाती रहती हूँ, और आपके लाइक से, आपके शेयर से, आपके सब्सक्राइब से हौसला मिलता है, एक मोटिवेशन मिलता है मज़ीद वीडियोस बनाने का। नाज़रीन, सैटेलाइट ग्लोबल सिस्टम है, कम्युनिकेशन सिस्टम दुनिया में बहुत अहमियत रखता है। ये दुनिया भर में हम वीडियो, वॉइस मैसेजेस या डेटा एक दूसरे से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं, तो ये थ्रू सैटेलाइट्स ही हैं। ये बहुत से ममालिक ने अपने सिस्टम सैटेलाइट के अंदर भेजे हुए हैं, जिसकी वजह से ही ये सब कुछ मुमकिन होता है। सैटेलाइट क्या है? सैटेलाइट का आइडिया पहली दफ़ा एक शॉर्ट स्टोरी में आया जिसका टाइटल था द ब्रिक मून, जो कि एक अमेरिकन ऑथर एडवर्ड हेल ने लिखी, जो कि 1869 या 70 में शाया हुई, यानी 1870 में शाया हुई। और इसका आइडिया पहली दफ़ा, जैसे मैंने आपको बताया, वो एक शॉर्ट स्टोरी में लिखा गया, जिसके बाद इस पे दुनिया ने तवज्जो देना शुरू की, और ये सैटेलाइट सिस्टम आज पूरी दुनिया इस पे कंट्रोल करने के लिए एक दौड़ लगी हुई है। ये सैटेलाइट्स क्या अहमियत रखते हैं, क्यों इस पे हर कोई इसको मुसख्खर करना चाहता है, और आज के दौर में तो इसकी इसलिए ज़्यादा अहमियत है। कम्युनिकेशन का निज़ाम, वेदर मॉनिटरिंग, नेविगेशन यानी सिमतें मालूम करने के लिए, वक्त तयन करने के लिए, GPS, जो भी स्टैंडर्ड किसी की लोकेशन मालूम करने के लिए, जो भी गूगल पे लोकेशन आपको नज़र आती है, या आप इस वक्त मेरी वीडियो कहीं दुनिया में देखी जा रही होगी, तो ये क्या सिस्टम है, ये इंटरनेट हम तक कैसे पहुंचा है, वो थ्रू सैटेलाइट्स ही है। तो हर मुल्क की यही कोशिश है कि वो इस सैटेलाइट के ज़रिए स्पेस में अपने उसके सबसे ज़्यादा सैटेलाइट्स हों, ताकि उसका कम्युनिकेशन सिस्टम बहुत ज़्यादा एडवांस होगा। जितना ज़्यादा एडवांस होगा स्पेस में, उतनी ही ज़्यादा वो जदीद टेक्नोलॉजी में आगे होगा, जदीद दुनिया में उसका नाम होगा। और बिल्कुल ज़मीन पे जिस तरह एक वॉर स्टार्ट है, हर मुल्क ये चाह रहा है कि उसकी यहाँ पर हुकूमत हो, तो इसी तरह ज़मीन को छोड़ के ये जंग स्पेस तक भी पहुँची हुई है। स्पेस में ये जंग शुरू है कि किस तरह स्पेस में सबसे ज़्यादा उसके सैटेलाइट्स हों। कभी कभी न्यूज़ आ जाती हैं कि स्पेस वॉर भी हो सकती है, स्पेस आर्मी तख्लीक की गई है हमारे ममालिक की तरफ से, जैसे अमेरिका वगैरह की तरफ से। तो ये सारा सिस्टम इसीलिए है क्योंकि इसकी जदीद दुनिया में ये अहमियत है कि ये पूरी दुनिया को आप समझ लें कि एक तरह से कंट्रोल किए हुए हैं ये सैटेलाइट्स। और सिर्फ ये 2 बड़े ममालिक अमेरिका ही नहीं, बल्कि बहुत से दीगर और ममालिक ने भी इस दौड़ में अपना हिस्सा डाला है। ये एक ऑथर, जैसा मैंने आपको बताया कि एक ऑथर की तख्लीक थी, उसका आइडिया था, जिस पे फिर साइंसदानों ने इस पे सोचा और इस पे काम करना शुरू किया। सबसे पहले जो पहला खला में आर्टिफिशियल सैटेलाइट भेजा वो स्पुतनिक 1 था। जी हाँ, स्पुतनिक 1 सोवियत यूनियन, उस दौर का सोवियत यूनियन जिसे आज के दौर में रशिया कहा जाता है, ये उस वक़्त उसने 4 अक्टूबर 1957 यानी कि 4 अक्टूबर 1957 में ये लॉन्च किया पहली दफ़ा। लेकिन ये सिर्फ 22 दिन ही काम करता रहा। ये इन्फॉर्मेशन मेरे नहीं ख्याल से बहुत से
لوگوں کو نہیں پتہ ہوگی کہ وہ پہلا سیٹلائٹ جو اس نے خلا میں بھیجا وہ صرف اور صرف 22 دن اس نے کام کیا اور وہ اپنے آربٹ کے اندر صرف 3 مہینے چکر لگانے میں کامیاب ہوا. مطلب 3 مہینے وہ چکر تو لگاتا رہا لیکن زمین پہ اس کے سگنلز صرف اور صرف 22 دن آئے اور اس کے بعد اس کی بیٹری شارٹ ہو گئی، رن آؤٹ ہو گئی اور اس نے اپنا کام کرنا چھوڑ دیا. لیکن اس کا فائدہ یہ ہوا کہ اس کے بعد امریکہ اور رشیا میں ایک جنگ چھڑ گئی. دونوں آپس میں ایک ایک کولڈ وار سٹارٹ ہو گئی کہ کون سب سے زیادہ اور سب سے پہلے اس دوڑ میں شریک ہوتا ہے اسپیس میں اپنے سیٹلائٹس بھیجنے. اس کا فائدہ بے شک انسانیت کو بھی ہوا. تو امریکہ نے سب سے پہلے اس جو اپنا وائس سگنل سیٹلائٹ US گورنمنٹ نے لانچ کیا وہ دسمبر 1958 میں لانچ کیا اور اس کے بعد پھر ناسا 1958 میں تخلیق کی گئی جس کا مقصد اسپیس سسٹم کو اور اسپیس پروگرام کو آگے بڑھانا تھا. ناسا کی کامیابی کے بعد دیگر کئی ممالک نے بھی اسپیس میں اپنا کام شروع کیا اور اس وقت نہ صرف امریکہ رشیا بلکہ دیگر اور ممالک بھی اسپیس میں اپنے سیٹلائٹس بھیجنے میں کامیاب ہوئے ہیں. تو وہ کون سی لسٹ ہے، کون سے 8 ممالک ہیں جن کے اسپیس میں سب سے زیادہ سیٹلائٹس ہیں؟ سب سے پہلے ہے امریکہ، USA کے اس وقت دنیا بھر میں 3415 سیٹلائٹس موجود ہیں جس میں وہ سارا سسٹم آپ ایک طرح سے سمجھ لیں کہ پوری دنیا کو ہولڈ کیے ہوئے ہیں، چاہے وہ سیٹنگ کمیونیکیشن سسٹم ہو، چاہے وہ ویدر مانیٹرنگ ہو، کسی بھی جگہ پہ زلزلے جو بھی سارے کمیونیکیشن زیادہ تر USA کے کنٹرول میں ہے کیونکہ اس کے سیٹلائٹ اسپیس میں سب سے زیادہ ہیں. سیکنڈ نمبر پہ ہے دنیا کی اگلی ابھرتی ہوئی معیشت، اگلا ابھرتا ہوا ایک سپر پاور وہ ہے چائنا. جی آپ بالکل ٹھیک سمجھے ہیں، چائنا جس کے اسپیس میں اس وقت 535 سیٹلائٹس موجود ہیں اور چائنا اگلی بڑی معیشت، دنیا کی سب سے بڑی معیشت اور آگے کچھ وقتوں میں کہا جا رہا ہے کہ وہ دنیا پہ ایک سپر پاور کے طور پہ ابھرے گا. تو اس کے اسپیس پروگرام بھی وہ دنیا میں اسپیس پروگرام کے حوالے سے بھی کسی طرح سے بھی پیچھے نہیں ہے. تھرڈ پہ وہ ملک ہے وہ ہے UK، 486 کے ساتھ UK تھرڈ نمبر پہ، جبکہ فورتھ پہ ملٹی نیشنل پروجیکٹس. ملٹی نیشنل مطلب کسی ایک ملک اس کو آن نہیں کر رہا بلکہ ڈفرینٹ کمپنیز، ڈفرینٹ ممالک کی کمپنیز ہیں، ان کی طرف سے جو سیٹلائٹس بھیجے گئے ہیں ان کی تعداد ہے 180. اس کے بعد 5th نمبر پہ موجود ہے رشیا وہ پہلا ملک تھا جیسے میں نے آپ کو بتایا جس نے اسپیس میں سب سے پہلا اپنا سیٹلائٹ بھیجا. لیکن پھر اگر آپ ہسٹری جانتے ہیں، اگر آپ رشیا سوویت یونین کی ہسٹری کے بارے میں آپ کو سنگن ہے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ جب افغان وار کے بعد رشیا ٹوٹ گیا، بکھر گیا تو بہت زیادہ پرابلمز کا شکار ہوا. اس میں معاشی بدحالی اور دیگر معاملات بھی شامل ہیں. سینٹرل ایشین اسٹیٹ سامنے آئی تو اس کی وجہ سے رشیا کو بہت زیادہ بیکورڈ پہ جانا پڑا، بہت زیادہ پیچھے جانا پڑا. اس کی وجہ سے رشیا اس دوڑ میں اس طرح سے شریک نہیں ہو سکا جیسا کہ پہلے تصور کیا جا رہا تھا. سٹارٹ میں 1957-58 کے زمانے میں وہ زمانہ کچھ اور تھا، لیکن پھر جب افغان وار کے بعد سچویشن ساری گراؤنڈ پہ چینج ہو گئی. تو 6 نمبر پہ جس ملک کے سب سے زیادہ سیٹلائٹس اس وقت خلا میں ہیں وہ ہے جاپان. جاپان ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بہت آگے ہوں اور اسپیس میں بھی اس نے کام کرنا نہیں چھوڑا بلکہ 88 ممالک کے ساتھ وہ 6 نمبر پہ موجود ہے. اس کے بعد آتا ہے انڈیا. انڈیا ایک ابھرتی ہوئی معیشت بھی ہے اور انڈیا بہت بڑا کنٹری بھی. حال ہی میں انڈیا نے چاند پہ بھی اپنا مشن بھیجا. 59 سیٹلائٹس کے ساتھ انڈیا اس نمبر پہ 7ویں نمبر پر ہے. اس کے بعد ہے کینیڈا 8ویں نمبر پہ. کینیڈا 56 سیٹلائٹس کے ساتھ کینیڈا اس لسٹ میں 8ویں نمبر پہ موجود ہے. امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. دیکھنے کا شکریہ.